बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह रजब की 16 तारीख और जुम्मे का दिन आ चुका है, जिस जुम्मे का बरसों से इंतजार था। आज जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा वो घर इसी साल अरबपति बन जाएगा। अगर यकीन ना आए तो आजमा के देख लो। मोहतरम नाज़रीन कराम, रजब का मुबारक और बाबरकत महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है और आज रजब की 16 तारीख जुम्मे का वो मुबारक दिन आ चुका है जिसका मैंने बड़ी शिद्दत से इंतजार किया। आज एक ऐसा खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ जिसे पढ़ने के बाद पूरा साल रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है, क्योंकि आज का दिन कबूलियत का दिन है। आज का दिन बड़ी मुराद पाने का दिन है। आज का दिन अल्लाह से खजाने लूटने का दिन है। माह रजब की 16 तारीख जुमे का दिन बहुत ही बाबरकत दिन है, बहुत ही कबूलियत की घड़ियां रखता है। आज के दिन रब करीम से मांगी गई हर दुआ कबूल हो जाती है। आज ये वजीफा पढ़ने से रिस्क मांगोगे रिस्क मिलेगा, दौलत मांगोगे दौलत मिलेगी। कारोबार में तरक्की अरूज के लिए दुनिया की जिस हाजत की नियत करके बैठोगे, दुनिया की हर शय खुद चलकर आपके पास आएगी। बस आपने माह रजब की 16 तारीख जुमे के दिन यकीन कामल के साथ ये वजीफा पढ़ना है। पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है, ना कोई वक्त की पाबंदी है ना कोई जगह की कैद है। पूरा दिन किसी भी वक्त पढ़ लो, पूरी रात में किसी भी वक्त पढ़ लो। ये वजीफा यकीन कामल के साथ बताए गए तरीके से पढ़ना बहुत जरूरी है। माह रजबुल मुरज्जब अपनी रहमतों बरकतों के साथ जारी और सारी है। आज मांग लो रब करीम से जो मांगना चाहते हो। आज आपकी खाली झोलियों को भर दिया जाएगा। माह रजब की हर घड़ी हर लम्हा कबूलियत वाला है। इसमें मांगी गई दुआएं कभी रद्द नहीं होती, बल्कि मांगने वाले को 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। रजब भी बोने का महीना है, शबान इसकी आबियारी का महीना है, रमजान मुबारक फसल काटने का महीना है। याद रखिएगा कि रजब जो कि अजमत और बरकत वाला महीना है, हुर्मत के 4 महीनों में से एक महीना है जिनका जिक्र कुरान मजीद के अंदर है। और रजब जिसे रब का महीना कहा जाता है, जिसे कबूलियत का महीना कहा जाता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि रजब की 16 तारीख जुमे के दिन ये वजीफा जिस घर में पढ़ा जाता है, उस घर के कोने कोने से गुर्बत का तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। जिस दुकान पे पढ़ा जाता है उस दुकान पे ग्राहकों का रश लग जाता है। जिस बीमार के लिए पढ़ा जाता है उसे बीमारी से शफा मिल जाती है। अगर बेटियां अपने रिश्तों के लिए पढ़ती हैं, माकूल रिश्ते खुद चल कर आते हैं। कर्ज से निजात के लिए पढ़ा जाए तो करोड़ों का कर्ज फौरी तौर पर उतरना शुरू हो जाता है। वो जो पिछले साल 2024 में ना मिल सका वो आज मिल जाएगा। हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। शबे मेराज से पहले पहले आपकी हर हाजत, आपके तमाम मामलात में अल्लाह रब्बुल आलमीन आसानियां फरमा देगा। आपकी जो हाजत है शबे मेराज से पहले पहले पूरी हो जाएगी। अगर आपके जैसे भी मामलात हैं, कोई भी मकसद है, अगर नौकरी के लिए पढ़ना चाहते हैं तो नौकरी के लिए पढ़ लें। आपने बड़ी बड़ी सिफारिशें भी करवा ली, नौकरी फिर भी नहीं मिल रही। आज माह रजब की 16 तारीख जुमे के दिन का ये खास अमल पढ़े, अल्लाह पाक आपको मन चाही नौकरी दिलवाएगा। अगर आप अपने कारोबार के लिए पढ़ना चाहते हैं, वो कारोबार जो चलता हुआ ठप हो चुका है, ग्राहकों का रश लग जाएगा। वजह यह है कि आज माह रजब की 16 तारीख है, जुम्मे का बाबरकत दिन है। ये जुम्मा कोई आम जुम्मा नहीं है। जुम्मे तो बहुत से आएंगे, लेकिन इस जुम्मे की बहुत ज्यादा फजीलत है, बहुत ज्यादा बरकत है। तो आइए नाज़रीन इकराम, अब जान लेते हैं कि आपने ये वजीफा कैसे पढ़ना है। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा इंशाल्लाह। अब अमल क्या है? आज 16 रजब जुमे का पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। आप चाहें नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर, मगरिब, ईशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जब आपको वक्त मिले ये वजीफा पढ़ लें। आपने बावजू मसल्ले पे बैठ के इस वजीफे को पढ़ना है। बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले
اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ میں آپ سے یہی کہوں گا کہ نماز والا درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جو سب سے زیادہ افضل درود ہے۔ اس درود کا رتبہ بہت زیادہ ہے۔ ایک بار رسول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد، خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں۔ نئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں۔ من پسند نوکری، من پسند شادی، قرض سے مکمل نجات، میاں بیوی میں تڑپنے والی محبت، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقصد میں کامیابی کے لیے آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ آج آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن میں بدل جائے گی۔ اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھ کے فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا فتاحو کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا فتاحو رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے کہ جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام یا فتاحو سے پکارتا ہے تو وہ ذات جو رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، جو ہر شے پہ قادر ہے، اپنے پیارے حبیب کے وسیلہ جلیلہ سے اس بندے کو مالا مال فرما دیتی ہے۔ جب کوئی بندہ رب کو یا فتاحو کہہ کے پکارتا ہے، رب کی ذات اپنے بندے سے اتنا راضی ہوتی ہے کہ فرشتوں سے پوچھتی ہے کہ یہ کون ہے جو یا فتاحو کہہ کر مجھے پکار رہا ہے۔ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں، رب فرماتا ہے فرشتوں میں راضی ہوں، یہ بندہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، اسے غیب سے عطا فرما دو۔ آج آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا فتاحو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ دھیان سے سن لیں۔ یا فتاحو 1 بار ہو گیا، یا فتاحو 2 بار ہو گیا، یا فتاحو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، یا آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا فتاحو پڑھتے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ جتنی توجہ دھیان اور خلوصی نیت کے ساتھ یا فتاحو پڑھیں گے، رب کریم اتنا ہی جلد آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ 11 بار یا فتاحو پڑھتے دوران اگر آپ نے اپنے 11 مقاصد کو ذہن میں رکھ کے بیٹھیں گے تو 11 کے 11 مقاصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ 11 بار یا فتاحو پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ جب کبھی انسان پہ مشکل وقت آتا ہے، جب کبھی انسان پر پریشانی آتی ہے، جب کبھی انسان پہ مصیبتیں آتی ہیں، جب کبھی انسان بے بس، لاچار اور مجبور ہو جاتا ہے، تو سمجھ لیں کہ رب کریم ناراض ہے۔ جب آپ پہ مشکل وقت آ جائے، کوشش کریں کہ گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھیں، کیونکہ جس کے گناہوں کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا کیا گیا ہو، اور جس کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت، کوئی بھی کوشش کر لے، وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا۔ اس لیے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو پڑھنا ہے۔ تو جو دھیان اور خلوصی نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि। एक बार हो गया अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि। दो बार हो गया अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि। तीन बार हो गया। इस तरह से आप हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि पढ़ के अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जब जब आपकी जुबान से अस्तगफिरुल्लाह निकल रहा हो, आप अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें। हर इंसान अपने गुनाहों को बेहतर जानता है, इसलिए आपने अपने गुनाहों की तौबा करनी है ताकि गुनाहों की बख्शिश हो जाए। जब रब राजी हो जाता है तो रब आसानियां पैदा फरमाता है, रास्ते से मुश्किलों को हटा देता है, बंदिशों को तोड़ देता है। बंदा जिस चीज में हाथ डालता है वो सोना हो जाती है। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि को पढ़ना है। 11 बार बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ने के बाद फौरी तौर पर आपने तीसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा कुरान पाक की एक सूरत का वजीफा है। वो सूरत सूरह कौसर है। सूरह कौसर जिससे रिज्क और दौलत का वजीफा कहा जाता है। सूरह कौसर है जिससे मुश्किल कुशा अमल भी कहा जाता है। सूरह कौसर जिसे पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। अगर आपको लगता है कि आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, आपकी ख्वाहिशात पूरी नहीं हो रही, आपके घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं ले रहे, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर आज सूरह कौसर को पढ़ के देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। आपने सूरह कौसर को सिर्फ 7 बार पढ़ना है। 7 बार सूरह कौसर पढ़ने से 7 आसमानों और जमीनों का रिस्क आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। वो जो कई सालों से ना मिल सका, वो जो किस्से कहानियों में आप लोग सुनते रहे हैं, वो आज इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ते ही मिल जाएगा। अब तक आपने 3 वज़ाइफ पढ़ लिए। पहले नंबर पर आपने 11 बार या फताहू को पढ़ा। दूसरे नंबर पर आपने 11 बार अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि को पढ़ा। तीसरे नंबर पर आपने 7 बार यानी 7 टाइम सूरह कौसर को पढ़ा। तो अब आपने चौथे और आखिरी नंबर पर एक और वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा कौन सा है? ये अमल भी बहुत खास है। ये मेरे रब के बहुत ही खास नाम है। ये 3 नामों का खास वजीफा है। आपने बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ना है। एक बात जहन में रखें, ये वजीफा तवज्जो, ध्यान और खलूस नियत के साथ करें। बाज़ औक़ात आप बहुत सारी गलतियां कर जाते हैं। आपकी नजरें इधर उधर चल रही होती हैं, आपके ख्यालात कहीं और होते हैं और आप वजीफा पढ़ रहे होते हैं। इस तरीके से कुछ भी नहीं मिलेगा। आपने पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ इस अमल को करना है। जितनी ज्यादा तवज्जो होगी उतनी ज्यादा कामयाबियों से आपको हमकिनार किया जाएगा। तो लिहाजा तवज्जो, ध्यान और खलूस नियत के साथ इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़े। मेरा रब जो आसमानों को उठाए हुए है, जमीन को बिछाए हुए है, वो आपको जरूर नवाजेगा। अब आपने आखिर में जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा या वहाबू या रज़ाकू या गनीयू का वजीफा है। या वहाबू मेरे रब की बड़ी ही पाकीज़ा सिफ्त है। या वहाबू का मतलब है बहुत ज्यादा देने वाला। या रज़ाकू का मतलब है ए रिस्क देने वाला। और या गनीयू का मतलब है ए मालदार कर देने वाला। यानी आज आप अल्लाह रब्बुल इज्जत से रिस्क कसीर और बरकत वाला रिस्क मांगेंगे। जब आपकी पैसों की कमी खत्म हो जाएगी, फिर बाकी तमाम मामलात भी हल हो जाएंगे। लेकिन एक बात जहन में रखें, कामयाबी तक पहुंचने के बाद जो कामयाबी का हमारा सफर होता है, जब हम इस करीब पहुंच जाते हैं, हम तकब्बुर करने लगते हैं। यानी कि अगर चंद पैसे हमारे पास ज्यादा आ जाएं तो हम अकड़ने लग जाते हैं। हम सोचते हैं कि शायद ये हमारी वजह से हो रहा है। और ये कुरान पाक की आयत है, जब तुम मुसीबत में फंसते हो तो मेरी तरफ तुम लौटते हो, मुझसे मांगते हो, और जब मैं अता कर देता हूँ तो तुम कहते हो कि ये तो तुम्हारी मेहनत का और दानिशमंदी का सबूत था जो तुम इस फंसे हुए काम में से निकल आए। बेशक ऐसे लोग बहुत खसारे में रहते हैं। तो लिहाजा आज आपने एक बात को जहन में रखना है, तकब्बुर नहीं करना। किसी को बताएं भी ना कि आपके पास क्या है। काम बोलें, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको खुद ब खुद नवाजता चला जाएगा। अब आपने इन मुबारक नामों को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है तो जो कीजिएगा। या वहाबू या रज़ाकू या गनीयू एक बार हो गया
یا وہابو یا رزاقو یا غنیو 2 بار ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو یا غنیو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے میرے بھائیو صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آخر میں 3 بار درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگ لیں۔ وظیفہ شروع کرتے وقت اپنی تمام حاجات کی نیت ضرور کریں، اور آخر میں جب وظیفہ ختم کریں تو درود پاک پڑھ کے دعا مانگ لیں۔ اپنی ہر مراد، ہر حاجت کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے دعا ضرور مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارے رزق میں، مال و دولت میں برکت عطا فرمائے، اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہے، جس میں روزانہ نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے اور جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے بتائے گئے وظائف آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اور ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔